मेरे दोस्तों, मेरा नाम पास्टर डग बक्समा है। मेरा ताल्लुक यूनाइटेड स्टेट्स के सिटी चर्च से है और हम बहुत खुश हैं कि हम आपके लिए एक नया प्रोग्राम लेकर आए हैं जिसका नाम लाइफलाइन है। इस प्रोग्राम लाइफलाइन का मौजू बाइबल मुकद्दस में से यूहन्ना 17:3 आयत है, जहां कहा गया है कि हमेशा की जिंदगी ये है कि वो तुझ खुदाए वाहिद और बरहक को और मसीह को जिसे तूने भेजा है जाने। हमारी सारी तालीम में हम आपके साथ खुदावंद, उसकी बादशाहत और यीशु मसीह के मुतालिक बांटना चाहेंगे कि उसने हमारे लिए क्या क्या किया है। मुझे उम्मीद है कि आप हमारे प्रोग्राम से लुत्फ अंदोज होंगे। मुझे इसका बेहद इंतजार है। खुदावंद आप सबको बहुत बरकत दे। इस हफ्ते का पैगाम यह है कि शैतान का मंसूबा गहरा होता चला जाता है और अच्छे और बुरे के दरमियान जंग जारी रहती है। ये बात तो वाज़ेह है कि हम पूरी तारीख में अच्छे और बुरे के दरमियान एक जंग होती हुई देखते हैं। ये नस्लों, मज़ाहिब, कौमों, हुकूमतों और यहाँ तक कि हमारे अपने दिलों और ज़हनों में भी जारी रहती है। और जैसे ही हम सही और गलत के दरमियान जंग जारी रखते हैं और खुदावंद में जिंदगियां गुजारने की कोशिश करते हैं तो हमारे अंदर इस सब के बरक्स करने की चाहत पैदा होती है। और ये एक ऐसी जंग है जिसमें कोई भी तमाशाई नहीं बन सकता। हम सब इसका हिस्सा हैं। इसमें जीतने वाले भी होंगे और इसमें मसाइल भी होंगे। और जिस तरह से हम जिंदगी गुजारते हैं ये इस बात को तय करेगा कि हमारा ईमान किस पर है। और इस सब में मेरा अहम नुक्ता भी यही है। लेकिन खुदावंद को एक मंसूबा बनाना पड़ा जहां उसे इंसान के साथ एक अहद बांधना था और जमीन पर एक खानदान का आगाज करना था, क्योंकि एक जमीनी नस्ल भी होना जरूरी थी जो तरक्की कर सके। और इन तमाम चीजों का आगाज उसके अपने तरीकों और अपने कवानीन से हुआ जिसकी पैरवी हम इंसानों ने की। और उसमें से एक खानदान ने आना था और उस खानदान में से एक कौम ने पैदा होना था। तो पिछले हफ्ते हमने इस बात पर अपना इख्तिताम किया था कि खुदावंद चालदेस में अब्राहम पर जाहिर हुआ और एक दिन अब्राहम को खुदावंद की तरफ से एक अलहामी मुलाकात नसीब हुई। उसने खुद को उस पर जाहिर किया और कहा कि मैं यहोवा, और उसने कहा कि तू मेरे हुजूर में चल और कामिल हो और मैं अपने और तेरे दरमियान अहद बांधूंगा और तुझे ज्यादा बढ़ाऊंगा। मैं तेरी औलाद को बढ़ाकर आसमान के तारों की मानंद करूंगा। और जाहिर है कि अब्राहम का मतलब आला बाप था और एक तरह से ये शर्मिंदगी की बात थी क्योंकि उसके पास औलाद नहीं हो सकती थी। तो उसने अब्राहम के साथ एक अहद बांधा, उसने अब्राहम के साथ एक वादा किया, उसने उसका नाम तब्दील कर दिया और उसने अपने नाम को जलाल देते हुए उसे कहा कि अब तुझे मजीद अब्राम नहीं कहा जाएगा बल्कि अब से तेरा नाम अब्राहम होगा और तेरी बीवी सारा कहलाएगी। और उसने अपने नाम को जलाल दिया, उसने खुद को उन पर जाहिर किया और जाहिर है कि उसने भी कायम किया जिसकी पैरवी हम आज भी करते हैं। और जिस तरह नए अहदनामे में बपतिस्मा अपनी पुरानी फितरत का इनकार कर देने और एक नई जिंदगी का आगाज करने का नाम है, तो उसने अब्राहम को अपने नाम की पहचान अता की और अब्राहम ने खुद को नामजद किया और इस तरह से उसके साथ अहद बांधा गया। और अब खुदावंद इंसान के साथ राब्ते में है और वो किसी चीज की शुरुआत करेगा। निजात का मंसूबा बहुत जल्द ही शुरू होने वाला है। वो मंसूबा आगे बढ़ेगा। अब पैदाइश 12 बाब में ये सब कुछ होने के बाद उसका खतना किया गया। खुदावंद ने उस पर अपने नाम की मोहर की। खुदा ने उसे मजीद हिदायत दी। उसने कहा, अब वक्त है कि तू अपने वतन और अपने नातेदारों के बीच से और अपने बाप के घर से निकल कर उस मुल्क में जा जो मैं तुझे दिखाऊंगा। दूसरी आयत में ये भी लिखा है कि मैं तुझे एक बड़ी कौम बनाऊंगा और बरकत दूंगा और तेरा नाम सरफराज करूंगा। सो तू बायस से बरकत होगा। जो तुझे मुबारक कहें उनको मैं बरकत दूंगा और जो तुझ पर लानत करे उस पर मैं लानत करूंगा। और जमीन के सब कबीले तेरे वसीला से बरकत पाएंगे। और उसके कहने के मुताबिक अब्राम चल पड़ा। वो ये भी नहीं जानता था कि वो कहाँ जा रहा है। उसने बस अपना सामान बांधा और वो चल पड़ा। और आप तसव्वुर कर सकते हैं कि कैसा लगता होगा कि आप सफर पर जा रहे हों और आपको ये मालूम ना हो कि आप कहाँ जा रहे हैं। मैं अपना छोटा GPS निकालता हूँ और 3 4 5 1 लॉरेंस सर्कल शुमाल मशरिक कहता हूँ और फिर मुझे जवाब मिलता है 300 फुट दाएं तरफ मुड़े। और इस तरह से मैं एक मरकूज चीज के लिए हिदायत पर अमल कर रहा हूँ। लेकिन अब्राहम का है वो चल पड़ा और वो ये भी नहीं जानता कि वो कहाँ जाएगा। क्या हमारी मसीही जिंदगी में भी यही सब कुछ नहीं होता? हम बचाए जाते हैं, हम जानते हैं कि खुदा का हमारे लिए एक मंसूबा है, हम हर रोज उसमें चलते हैं और एक तरह से हम जानते हैं कि वो हमारी
भलाई के लिए काम कर रहा है और हम ये देखते हैं, लेकिन जब तक कि हम वहां पहुंच नहीं जाते हम नहीं जानते कि ये सब किस तरह से काम करेगा। ये ईमान का सफर है और जाहिर है कि इब्राहिम इस सफर पर गया, उसे ईमानदारों का बाप कहा जाता है। और वो कुनान में गया और खुदावंद रोया में उसे दिखाई दिया और पैदाइश 15 बाब में लिखा है कि खुदावंद ने उसे कहा, ए इब्राहिम तू मत डर, मैं तेरी सिपर और तेरा बहुत बड़ा अजर हूँ। इब्राहिम ने कहा, ए खुदावंद तूने मुझे क्या दे दिया, क्योंकि मैं तो बे औलाद जाता हूँ और मेरे घर का मुख्तार दमिश्की एलेजर है। फिर इब्राहिम ने कहा, देख तूने मुझे कोई औलाद नहीं दी, मेरा खाना जात मेरा वारिस होगा। तब खुदावंद का कलाम उस पर नाजिर हुआ और उसने फरमाया, ये तेरा वारिस ना होगा बल्कि वो जो तेरे सुल्ब से पैदा होगा वही तेरा वारिस होगा। वो उसको बाहर ले गया और कहा कि अब आसमान की तरफ निगाह कर और अगर तू सितारों को गिन सकता है तो गिन। उसने कहा कि तेरी औलाद ऐसी ही होगी। वैसे यहूदी कौम की पूरी तारीख में इब्राहिम के रूहानी फर्जंद आसमान के सितारों की मानिंद होंगे और इब्राहिम के जिस्मानी फर्जंद रेत के जर्रों की मानिंद थे। अब्राहम खुदावंद पे ईमान लाया और उसने उसके हक में रास्तबाज शुमार किया और उसने ये भी कहा कि मैं खुदावंद हूँ कि तुझे कसदियों के ओर से निकाल लाया कि तुझको ये मुल्क मिरास में। लेकिन अब्राहम ने कहा, ए खुदावंद मैं क्यों कर जानूं कि मैं उसका वारिस होऊंगा। खुदावंद ने उसे कहा, मेरे लिए 3 बरस की एक बच्चिया और 3 बरस की एक बकरी और 3 बरस का एक मेंढा और एक खुमरी और एक कबूतर का बच्चा ले। उन सब की एक अपनी अहमियत थी। मेरे पास इतना वक्त नहीं है कि मैं इस सब को बयान करूं। अब्राहम ने उन सबों को लिया और उनको बीच से 2 टुकड़े किया। अब्राहम ने हर टुकड़े को उसके साथ के टुकड़े के मुकाबले रखा। वैसे अगर आप पुराने अहदनामे की कुर्बानी को देखें तो उसने उसके 8 हिस्से की। आप इन सब में 8 नंबर देख सकते हैं। 8 नई शुरुआत का नंबर है। एक नया दौर आने वाला था। उस दिन एक नया अहद बांधा गया था। उस लम्हे एक नए अहद का आगाज हो गया था। उसे अब्राहम का वादा कहा जाता है और खुदावंद हमारे लिए निजात का नुक्तादार लकीर पर दस्तखत दे रहा है। ये शुरुआत थी क्योंकि ईमानदारों का बाप निजात के अपने मंसूबे में आगे बढ़ने वाला था और इसीलिए उसने उन टुकड़ों को लिया और शिकारी परिंदे उन टुकड़ों पर झपटने लगे, पर अब्राहम उनको हंकाता रहा। मैं इस पर पूरा कलाम दे सकता हूँ। सूरज डूबते वक्त अब्राहम पर गहरी नींद गालिब हुई और देखो एक बड़ी हौलनाक तारीकी उस पर छा गई और खुदा ने उससे कहा, यकीन जान कि तेरी नस्ल के लोग ऐसे मुल्क में जो उनका नहीं परदेसी हों और वहां के लोगों की गुलामी करेंगे और वो 400 बरस तक उनको दुख देंगे, लेकिन मैं उस कौम की अदालत करूंगा जिसकी वो गुलामी करेंगे और बाद में वो बड़ी दौलत लेकर वहां से निकल आएंगे और तू सही सलामत अपने बाप दादा से जा मिलेगा और नहायत पीरी में दफन होगा और वो चौथी पुश्त में यहाँ लौट आएंगे क्योंकि अमोरियों के गुनाह अब तक पूरे नहीं हुए। वैसे ये एक बहुत ही दिलचस्प बात है। मुझे फिर से सब दोहराना होगा। उन्हें विरासत मिलने वाली थी, लेकिन उस दौरान नंबर 1 खुदा उनके साथ निमट रहा था और वो उस जगह पर थे, लेकिन वो उन्हें अब तक उस जगह पर ना ला सका था। न सिर्फ वो उनसे निमट रहा था, लेकिन एक इलाही वक्त चल रहा था। वो तमाम कुनानियों और उनके तमाम माल की अदालत करने वाला था, लेकिन उन्होंने ऐसा गुनाह नहीं किया था जिससे खुदावन उनकी अदालत करता। और इसीलिए हम यहाँ पर देख सकते हैं कि जब तक अमूरियों के गुनाह ज्यादा ना हो जाएं, हर चीज रुकी हुई है और अब अदालत का वक्त है। क्या आपने कभी सोचा है कि आप अपनी जिंदगी में मौजूद कुछ चीजों के लिए खुदावंद पर भरोसा क्यों करते हैं, या जो चीजें लोगों के साथ होती हैं उनके लिए आप उस पर भरोसा क्यों करते हैं? और आप दुआ कर रहे हैं और आप ईमान ला रहे हैं और आप जानते हैं कि आप सही रास्ते पर हैं, लेकिन कुछ भी नहीं हो रहा। आप एक जगह ठहरे हुए हैं क्योंकि खुदावंद का मुकर्रर करदा वक्त हम इंसानों के वक्त से बिल्कुल मुख्तलिफ है। जबकि वो अपना काम कर रहा होता है तो हमें वफादार रहना पड़ता है। वो लोगों की मर्जी को मद्देनजर रखते हुए काम कर रहा होता है, वो हालात पर काम कर रहा होता है, वो चीजों पर काम कर रहा है। उसका वक्त हम इंसानों के वक्त से थोड़ा मुख्तलिफ है और यही वजह है कि बाज़ औक़ात हमारे कामों में ताखिर होती है और अचानक से सब कुछ हो जाता है। वो सब कुछ उसी वक्त हो जाता है और फिर ऐसा वक्त भी आता है कि आपको हमेशा के लिए इंतजार करना पड़ता है। इसका मतलब ये है कि आप आग और मुश्किलात के काफी करीब हैं, लेकिन दूसरी तरफ किसी काम में काफी वक्त लग जाता है। लेकिन इन तमाम चीजों के दौरान खुदावंद आप में काम कर रहा होता है। वो आपके और मेरे गिर्द मौजूद चीजों को ठीक कर रहा होता है। वो सब बाप के साथ मिलकर काम करने के मुतालिक है और उस रूहानी ताकत के मुतालिक है। लेकिन यहाँ पर एक बहुत ही दिलचस्प चीज है। अमोरियों की नाइंसाफी हर चीज को रोके हुए है। अभी उनका फैसला करने का वक्त नहीं है। ये काफी दिलचस्प कहानी है और ये इस बात पर रोशनी डालती है कि जब हम खुदावंद के साथ काम कर रहे होते हैं तो हमें कैसा होना चाहिए। अब आइए मैं आगे चलता हूँ। माफ कीजिएगा, ये सब मैं आपको ऐसे ही बता रहा था। 17 आयत को देखते हैं। और जब सूरज डूबा और अंधेरा छा गया तो अब ये अहद कायम हो चुका है। कुर्बानी की तमाम तैयारियां की जा चुकी हैं और अब्राहम इस सब को होता हुआ देख रहा है। वो इस तस्वीर को देख रहा है
खुदावन उससे पहले से ही हर उस चीज का मंजर पेश कर रहा है जो उसके खानदान और इसराइल की कौम में होने वाला है, लेकिन इस सब में बजाय इसके कि वो खुदा के साथ कायम करदा अहद में खड़ा रहे, वो सो रहा है। और जब सूरज डूबा और अंधेरा छा गया और एक तनूर जिसमें से धुआं उठता था दिखाई दिया और एक जलती मशल उन टुकड़ों के बीच में से होकर गुजरी। इसी रोज खुदावन ने अब्राहम से अहद किया और फरमाया कि ये मुल्क दरियाए मिस्र से लेकर उस बड़े दरिया यानी दरियाए फरात तक गया है। आपने गौर किया कि खुदा ने अब्राहम के साथ अहद बांधा? अब्राहम ने खुदा के साथ अहद नहीं बांधा था, वो एक तरफ होकर आराम से सो रहा था। ऐसा क्यों है? वो इसलिए क्योंकि एक नामुकम्मल आदमी खुदावंद के साथ अहद नहीं बांध सकता और आप इस पर एतबार नहीं कर सकते। खुदा ने अपने साथ अहद बांधा। उस सब में कौन खुदा के साथ चलता रहा? यसु मसीह, जो कि हमारा नुमाइंदा है, जो अबदी बेटा है, वो इस सब में से गुजरा। कहा गया है कि एक तनूर जिसमें से धुआं उठता था दिखाई दिया और एक जलती मशल उन टुकड़ों के बीच में से होकर गुजरी। खुदावंद ने खुद से अहद किया और अपने इलाही नुमाइंदे से वादा किया। उसने अपने बेटे के साथ एक मुआहदा किया कि उसका बेटा हमारी जगह खड़ा होगा और उसने उसके साथ भी अहद किया। और यही वजह है कि आप और मैं खुदावंद के साथ कोई अहद नहीं बांध सकते। हम यीशु के वसीला से खुदा के साथ अहद में हैं, जो कि हमारा इलाही नुमाइंदा है और उसने हमारे लिए रास्ता बना दिया है और हमारी उम्मीद अबदी और महफूज है और हम उसमें कायम है। हम अहद के वारिस हैं, लेकिन वो वादा खुदावंद ने अपने और अपने बेटे के साथ किया जो हमारा नुमाइंदा है। तो यहाँ पर यीशु के मुतालिक एक बहुत ही दिलचस्प बात है। फिर खुदा ने इब्राहिम को जगाया और कहा कि ये जमीन हमेशा के लिए मैंने तुझे और तेरी औलाद को दे दी है। फिर वो कहता है सूरज उस वक्त तक तुलू और गुरूब नहीं होगा जब तक कि ये तेरी कौम ना बन जाए। क्या आप जानते हैं कि पूरी दुनिया उस एक छोटी सी मोहर के खिलाफ मुश्तैल हो रही है जो खुदा ने यहूदी कौम को दी? खुदा ने वक्त के आखिर तक यानी हमेशा के लिए ये जमीन अब्राहम को दे दी। अब उसने यहाँ पर और भी कुछ किया है, उसने कुर्बानी की। हमारे लिए ये जानना निहायत ही जरूरी है। ये ऐसे सवालात हैं जो कभी आपके जहन में या आपके दोस्तों की तरफ से आ सकते हैं। रूहानी तनाज़े की सीरीज में न सिर्फ एक ऐसे अहद के मुतालिक बताया गया है जो निजात के मंसूबे को आगे लेकर जाता है, अब खुदा और इंसान साथ मिलकर काम करेंगे और उनकी औलाद में से ही कौमें उभरेंगी। लेकिन खुदावंद ने कुर्बानी पर भी जोर दिया। खून बहेगा, जब खून बहेगा तो जिंदगी भी खत्म हो जाएगी। बल्कि इब्रानियों 9:22 आयत में मुसन्निफ कहता है और तकरीबन सब चीजें शरीयत के मुताबिक खून से पाक की जाती हैं और बगैर खून बहाए कोई माफी नहीं होती। ये एक हकीकत है और इसीलिए खुदा ने कुर्बानी को एक मुतबादिल निशान के तौर पर नाफिज किया कि जरूर है कि एक जिंदगी की कुर्बानी दी जाए, बुराई को छुपाने के लिए खून बहाया जाए। और इसीलिए उसने अब्राहम और दूसरे सरपरस्तों और यहूदी कौम के लिए कुर्बानी को नाफिज किया जो उसकी बुराई को छुपाने के लिए खुद को पेश कर सके, जो हमेशा के लिए एक कामिल कुर्बानी बन सके। लेकिन जब कभी भी कोई औरत या खानदान का कोई सरपरस्त किसी मासूम जानवर की कुर्बानी चढ़ाया करता था, उस जानवर को तकलीफ बर्दाश्त करनी पड़ती थी, उस आदमी को तकलीफ बर्दाश्त करनी पड़ती थी और आदमी भी ये सोचता था कि उसकी बुराई, उसकी शर्मिंदगी और उसके गुनाह को छुपाने के लिए उसने किसी जानवर की जिंदगी ले ली है। और इस बात ने खुदा की तवज्जो ईमान के अमल और किसी ऐसे मुतबादिल की तरफ मरकूज की जो आ रहा था। निजात एक बहुत ही संजीदा कारोबार है और उस वक्त खुदावंद पुराने लोगों को शरीयत के साथ साथ ये भी सिखा रहा था कि किस तरह वो उसके साथ ताल्लुक कायम कर सकते हैं, किस तरह से वो ये देख सकते हैं कि क्या सही है और क्या गलत, किस तरह वो कुर्बानी की जरूरत, माफी की जरूरत को देख सकते हैं ताकि वो खुदावंद में कायम रह सके। और जब लोग उस शरीयत की पैरवी करते थे तो खुदावंद उन्हें रास्तबाज ठहराया करता था। अगरचे अबदी कुर्बानी अब तक नहीं दी गई थी तो इसीलिए उसने कुर्बानी को पेश किया और इसीलिए अब्राहम बाप की नुमाइंदगी करता है, उन 3 सरपरस्तों की नुमाइंदगी करता है जिन्होंने असल में इस्राएली कौम की बुनियाद रखी। उन सब का ताल्लुक मुकद्दस तस्लीस से है। अब्राहम एक ऐसे बाप की नुमाइंदगी करता है जिसके पास मौजज़ाती तौर पर एक बेटा पैदा हुआ जिसको उसने कुर्बानी के तौर पर पेश कर दिया। इसहाक यस्सु की नुमाइंदगी करता है, एक ऐसा बेटा जो मौजज़ाती तौर पर पैदा हुआ, जो कुर्बानी के तौर पर पेश किया गया और जो मुतबादिल के तौर पर पेश किया गया, लिहाजा उसका बेटे के साथ एक गहरा ताल्लुक था। तीसरी बात यह कि याकूब जो कि तीसरा सरपरस्त था, जो इसराइल का बाप था, जिसका नाम इसराइल बना, वो पाक रूह के उस काम की नुमाइंदगी करता है जो कि तब्दीली ला सकता है, एक ऐसी फितरत जहां आपकी नई फितरत आपकी पुरानी फितरत पर गालिब आ सकती है। और फिर जैसे ही हम अपनी नई फितरत को कबूल करती हैं तो हमारी वरासत और हमारी जिंदगी गुजारने का असल मकसद उभरता है और यह सिर्फ पाक रूह के वसीला से ही मुमकिन हो सकता है। तो हम तस्लीस के तीनों मेंबर्स को इन 3 सरपरस्तों के साथ शामिल होता हुआ देख सकते हैं।
یہاں پر یعقوب کا ذکر کرنا بہت اچھا ہوگا۔ اس کے نام کا مطلب موقع کی تلاش میں رہنے والا اور دھوکے باز ہے۔ وہ ایک ایسا شخص تھا جو ہوشیاری سے کسی کی سواری کا راستہ تلاش کر رہا تھا اور ان کا فائدہ اٹھانے کی کوشش کر رہا تھا۔ وہ اپنی عقل کے مطابق زندگی بسر کرتا ہے اور وہ اپنی پرانی فطرت کو ظاہر کرتا ہے۔ وہ ہمیشہ چھپٹنے کی کوشش کرتا ہے، ہمیشہ طاقت کا ناجائز فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتا ہے، اور اپنی پوری زندگی میں اگرچہ خداوند نے اس سے یہ عہد کیا تھا کہ وہ اسے برکت دے گا، اس نے اس سب کا سامنا کیا اور اس نے اس کے ساتھ جنگ کی۔ اگرچہ خدا کا ہاتھ اس پر تھا کیونکہ وہ عہد کیا ہوا بیٹا تھا، لیکن آخرکار جب وہ اپنی زندگی میں آگے بڑھ رہا تھا تو اس کا ماضی اسے واقعی پریشان کر رہا تھا۔ ماضی کی تمام چیزیں اسے پریشان کرنے کے لیے واپس آ رہی تھیں۔ اس کا حال مشکل میں ہے کیونکہ اس کا مستقبل مدھم دکھائی دیتا ہے۔ کیا آپ کی زندگی میں کبھی کوئی ایسا مقام آیا ہے؟ وہ ایک ایسی جگہ پر آ گیا تھا جہاں اسے رکاوٹ عبور کرنی تھی اور اس نے خاندان کو بھیج دیا۔ وہ واپس اپنے ماضی کا سامنا کرنے کے لیے جا رہا ہے اور اس کا بھائی عیسو 400 لوگوں کے ساتھ اسے مارنے کے لیے آ رہا تھا، اور اس ندی کے قریب یعقوب بالکل اکیلا ہے۔ وہ عیسو سے ملنے سے ایک رات پہلے بالکل اکیلا ہے۔ لفظ یعقوب کا مطلب خود کو انڈیلنا ہے۔ وہ خود کو اس کے حوالے کر دے گا، اور لکھا ہے کہ اس نے آدمی کے ساتھ کشتی لڑی۔ وہ آدمی ابدی آدمی تھا۔ جسمانی طور پر اس کا یہ پہلا تجربہ تھا جس میں اس نے یسوع کو نجات کے منصوبے کے مطابق ایک نئی قوم کو جنم دیتے ہوئے دیکھا، اور یہاں پر ہم اسے اس کے ماضی کے ساتھ جدوجہد کرتا ہوا دیکھ سکتے ہیں، اور آخرکار اس نے اپنی وراثت، اپنی بلاہٹ کو جانے نہیں دیا۔ اس نے اس کے ساتھ اس قدر سخت مقابلہ کیا کہ وہ اپنے ماضی کی تمام چیزوں پر غالب آ گیا۔ اور پیدائش 32 باب میں لکھا ہے کہ جب صبح ہونا شروع ہوئی اور اس نے دیکھا کہ وہ یعقوب پر غالب نہیں ہوتا تو اس کی ران کو اندر کی طرف سے چھوا۔ جب وہ اس کے ساتھ کشتی کر رہا تھا تو اس شخص نے کہا مجھے جانے دے، کیونکہ پو پھٹ چلی۔ یعقوب نے کہا جب تک کہ تو مجھے برکت نہ دے دے میں تجھے جانے نہیں دوں گا۔ اور یہ اس جدوجہد کے متعلق بات ہو رہی ہے جس کا سامنا ہم سب کرتے ہیں۔ اور تب اس آدمی نے اسے پوچھا تیرا نام کیا ہے؟ اور اس نے جواب دیا یعقوب۔ اور اس نے کہا کہ تیرا نام آگے کو یعقوب نہیں بلکہ اسرائیل ہوگا، کیونکہ تو نے خدا اور آدمیوں کے ساتھ زور آزمائی کی اور غالب ہوا۔ اس رات ایک قوم کا جنم ہوا، اسرائیل کی قوم کا جنم ہوا، اور اسرائیل کا مطلب خدا کے ساتھ جدوجہد کرنا ہے، اور آدمی ہر چیز پر غالب آ سکتا ہے، اس کا یہی مطلب ہے۔ یہ نئی فطرت اور خدا کی بلاہٹ کے متعلق بات کرتا ہے جو ان تمام چیزوں سے کہیں زیادہ بڑھ کر ہے جو ہمیں روکتی ہیں۔ ہم اپنی فطرت پر غالب آ سکتے ہیں اور ہم اس کے بیٹے اور بیٹیوں کی حیثیت سے اس کی ابدی بادشاہت میں داخل ہو سکتے ہیں۔ اس رات ایک قوم کا جنم ہوا تھا۔ یعقوب نے اپنی فطرت میں ایک بدلاؤ محسوس کیا اور سرپرستوں کے خاندان ہی اسرائیل کی قوم بن گئے، اور اسرائیل حقیقتاً ایک ایسی قوم ہے جسے خدا نے قائم کیا، ایک ایسی مذہبی حکومت جو کہ خداوند اور اس کے اصولوں کے مطابق چلتی ہے۔ اس سب کو مد نظر رکھتے ہوئے خدا کے پاس زمین پر اب ایک خاندان تھا جو کہ ایک قوم بنا، اور وہ اس کے قوانین اور اس کے طور طریقوں کے مطابق قائم کیا گیا، اور اس قوم پر خدا کا ہاتھ بڑھا تھا، اور یہی چیز اس قوم کو زمین پر موجود باقی تمام قوموں سے جدا کرتی ہے۔ اور اس نسل میں سے ایک شخص آئے گا۔ اب اسرائیل کے پاس ایک پاک مقصد ہے کہ وہ نہ صرف مسیحا کو دنیا کے نجات دہندہ کی حیثیت سے دکھائیں، بلکہ اگر ہم تاریخ کو دیکھیں تو اس میں ہمیں ایک نقشہ بھی ملتا ہے جس کی ہم پیروی کر سکتے ہیں۔ اور میں آپ کو اسرائیل کے 5 مقاصد کے متعلق بتاؤں گا، اور پھر یسوع مسیح ظاہر ہوتا ہے۔ میرے ساتھ موجود رہیں اور ہم روزے میں بھی ٹھہریں گے۔ اسرائیل کا ایک الہی مقصد تھا۔ اس کا پہلا مقصد مسیح کو مسیحا کے طور پر ظاہر کرنا ہے جو دنیا کا نجات دہندہ ہوگا، جو کہ عورت سے پیدا ہوگا، جو کہ شیطان کا مقابلہ کرے گا۔ اسرائیل کی تاریخ ایک نمونے پر مشتمل ہے۔ اور نمبر 2، یہ ہماری زندگی کے اس سفر میں ہمیں ایک نمونہ پیش کیا گیا ہے۔ مصر سے لے کر وعدہ کی گئی سرزمین تک کا ان کا تاریخی سفر ہمیں روحانی سفر کی تصویر پیش کرتا ہے جس میں ہم غلامی اور گناہ کو اپنی زندگی میں شامل ہوتا ہوا دیکھ سکتے ہیں۔ بائبل مقدس پہلے کرنتھیوں 10 باب کی 11 آیت میں کہتی ہے یہ باتیں ان پر عبرت کے لیے واقع ہوئیں اور ہم آخری زمانہ والوں کی نصیحت کے واسطے لکھی گئیں تاکہ ہم ان سے سیکھ سکیں اور وہی غلطیاں نہ کریں جو انہوں نے کی۔ تو یہ سب ایک ایسا راستہ ہے جس کی ہمیں پیروی کرنی چاہیے۔ نمبر 3، اسرائیل کے لوگوں کو شریعت کی کتاب دی گئی۔ انہیں خداوند کی طرف سے 10 احکامات بھی دیے گئے۔ پہلی مرتبہ خداوند نے انہیں اخلاقی طور پر صحیح اور غلط کے درمیان فرق بتایا، اور اس سب کی شروعات وہیں سے ہوئی، اور آج بھی اخلاقیات کے ان اصولوں کو ہم دیکھ سکتے ہیں جس میں تمام قوانین بنتے ہیں، اور انہیں احکامات دیے گئے اور ان کے ساتھ عہد بھی باندھے گئے۔ اور اب نمبر 4 یہ کہ تمام قوموں کے لیے اسرائیل خداوند کی طرف سے دی گئی ایک اخلاقی گھڑی ہے۔ مرکز 13 باب 28 سے 32 آیت ہر اس چیز کے متعلق بات کرتی ہے جو انسانی تاریخ میں اسرائیل میں ہوئی۔ میں آپ کو سب سے چھوٹی اور بائبل مقدس کی سب سے وقتی آیت دکھاؤں گا۔
تاکہ آپ یہ جان سکیں کہ ہم اس وقت انسانی تاریخ کے کس دور میں ہیں۔ شاگرد آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم نے جنگوں کی افواہوں اور ان سب چیزوں کے متعلق سنا ہے، لیکن اس کا نشان کیا ہوگا؟ انہوں نے کہا ہے کہ ہم کس طرح سے جانیں گے کہ تو واپس آنے والا ہے؟ اس نے کہا انجیر کے درخت سے کچھ سیکھو، اور انجیر کا درخت دراصل اسرائیل کی قوم کو کہا گیا ہے۔ ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے کہ بائبل مقدس میں ہمیشہ درخت قوموں کو کہا جاتا ہے، اور وہ کہتا ہے انجیر کے درخت سے، جو کہ اسرائیل کی قوم ہے۔ یہ ہمیشہ انجیر کا درخت ہی ہوتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ اس سے ایک تمثیل سیکھو۔ وہ کہتا ہے جو ہی اس کی ڈالی نرم ہوتی اور پتے نکلتے ہیں، تم جان لیتے ہو کہ گرمی نزدیک ہے۔ وہ کہتا ہے اسی طرح جب تم ان سب باتوں کو دیکھو تو جان لو کہ وہ نزدیک ہے، بلکہ دروازے پر ہے۔ آگے چل کر وہ اگلی آیت میں کہتا ہے مجھے یہ آیت بھی وہاں رکھنی چاہیے تھی، لیکن وہ کہتا ہے میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ جب تک یہ سب باتیں نہ ہو لیں یہ نسل ہرگز تمام نہ ہوگی۔ اب اس بات کا کیا مطلب ہے؟ کہ جب تک وہ قوم نہ دیکھ لے، اب اسرائیل 1948 میں ایک قوم بنا اور اب اپنی ترقی کے باعث وہ ایک سپر پاور بن چکا ہے۔ یہ ایٹمی صلاحیت رکھنے والے 4 عالمی سپر پاورز میں سے ہے، ایک ایسی چیز جسے بھلا دیا گیا تھا۔ وہ اپنی ترقی، اپنی ٹیکنالوجی، اپنی شہرت کے باعث سپر پاور ہے۔ یہ ایک بہت ہی دلچسپ بات ہے، اور یہاں ایک اور بات بھی ہے۔ اسرائیل واقعی وقت بیان کرنے والی ایک گھڑی ہے۔ وہ کہتا ہے کہ جب تک کہ لوگ اس قوم کو ابھرتا ہوا نہ دیکھ لیں وہ ہرگز نہ مرے گا، یا جب تک کہ تمام باتیں نہ ہو لیں، جب تک وہ مجھے واپس آتا ہوا نہ دیکھ لیں یہ نسل ہرگز تمام نہ ہوگی۔ تو اگرچہ ہم اس مہینے، دن یا اس سال یا اس گھنٹے کو نہیں جانتے، تو بھی ہم یہ ضرور جانتے ہیں کہ ہم وقت کے آخر میں رہ رہے ہیں، اور اسی لیے ان چیزوں کو جاننا بہت ضروری ہے۔ تو اسرائیل تمام قوموں کے لیے ایک گھڑی ہے اور حکومت کرنے والی ایک قوم ہے۔ جب اس دور کا اختتام ہوگا، اس دور کے اختتام میں یسوع واپس لوٹے گا اور وہ اسرائیل کی قوم میں یروشلم پر حکومت کرے گا۔ پوری دنیا اور تمام قومیں اس کی پیروی کریں گی۔ یروشلم دنیا کا دارالحکومت ہوگا اور یسوع تمام قوموں کا سرپرست ہوگا۔ یسایہ پہلے ہی یہ سب کچھ دیکھ چکا تھا اور اسے کہا اس لیے ہمارے لیے ایک لڑکا تولد ہوا اور ہم کو ایک بیٹا بخشا گیا، اور سلطنت اس کے کندھے پر ہوگی، اور اس کا نام عجیب، مشیر، خدائے قادر، ابدیت کا باپ، سلامتی کا شہزادہ ہوگا۔ اس کی سلطنت کے اقبال اور سلامتی کی کچھ انتہا نہ ہوگی۔ اور بائبل مقدس کہتی ہے قومیں اپنی تلواروں کو توڑ کر پھالیں اور اپنے بھالوں کو ہنسوے بنا ڈالیں گے، اور اس نے کہا کہ جانوروں کی بادشاہت اور قوموں میں بھی امن ہوگا۔ زکریا 14 باب 9 آیت میں لکھا ہے اور خداوند ساری دنیا کا بادشاہ ہوگا۔ اس روز ایک ہی خداوند ہوگا اور اس کا نام واحد ہوگا۔ دوسری آیت میں لکھا ہے اور بہت سی قومیں آئیں گی اور کہیں گی آؤ خداوند کے پہاڑ پر چڑھیں اور یعقوب کے خدا کے گھر میں داخل ہوں، اور وہ اپنی راہیں ہم کو بتائے گا اور ہم اس کے راستوں پر چلیں گے، کیونکہ شریعت سیون سے اور خداوند کا کلام یروشلم سے صادر ہوگا۔ تو آخرکار ہم خداوند کے نجات کے منصوبے کو دیکھ سکتے ہیں۔ اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ شیطان کس قدر زور لگانے کی کوشش کر رہا ہے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ اس نے کیا کیا، وہ ہمیشہ کوشش کرتا رہے گا۔ پہلے تو وہ تمام انسانی نسل کو تباہ کر دینے کی کوشش کرتا ہے اور ان کی زندگیوں میں طوفان لانے کی کوشش کرتا ہے، اور پھر جیسے جیسے وقت گزرتا گیا اسرائیل ایک قوم کی حیثیت سے ابھرا۔ اس نے تمام چھوٹے لڑکوں کو مگرمچھوں کے پاس پھینک کر مار ڈالنے کی کوشش کی، اور پھر وہ غلامی سے چلے گئے اور وہ فارس میں غلامی کی زندگی بسر کر رہے تھے، اور ظالم بادشاہ حامان کے ذریعے کچھ ایسا کرنا چاہ رہا تھا جو یہودی قوم کو تباہ کر دیتا، لیکن ملکہ آستر کے لیے نجات کا ایک منصوبہ تھا جس نے اس سب کو روکا اور چرچ کی نمائندگی کی۔ ہم تاریخ میں ایک کے بعد ایک مختلف چیزوں کو ہوتا ہوا دیکھ سکتے ہیں کہ شیطان نے شدت سے عورت کی نسل کو پریشان کرنے اور روکنے اور مار ڈالنے اور اسے ختم کر دینے کی کوشش کی ہے۔ اس میں سے کوئی بھی چیز کام نہیں آئی، یہ تمام منصوبے ناکام ہو گئے، یہاں تک کہ وہ شدید غصے میں آ کر اسرائیل کی قوم کو تباہ کرنے کی کوشش کرتا رہا، لیکن تو بھی آخرکار 4000 سال کی منصوبہ بندی کے بعد شیطان کی ناک کے نیچے ایک چھوٹے سے شہر، ایک چھوٹی سی جگہ جسے اچھا نہیں سمجھا جاتا تھا، وہاں ایک بچہ پیدا ہوا بالکل شیطان کی ناک کے نیچے، اور اس کا نام ایمانویل تھا، جس کا مطلب ہے خدا ہمارے ساتھ، جو ہمارے لیے ہر چیز کو ٹھیک کرتا ہے، جو ہمیں پاک صاف کرتا ہے، جو کہ شیطان کو باہر نکال دے گا، وہ ٹھیک اس کی ناک کے نیچے پیدا ہوا۔ خدا کا بیٹا جو کہ انسان سے پیدا ہوا، عورت کے پیٹ کا پھل، ہمارا الہی نمائندہ جو کہ پاک روح کی قدرت کے وسیلہ سے کنواری مریم سے پیدا ہوا، اور اب وہ انسانی تاریخ میں موجود ہے، اور وہ دشمن کو باہر نکالنے کی کوشش کر رہا ہے، اور جب وہ دشمن کو باہر نکال دے گا تو وہ ہمیں آزاد کر دے گا،
اور پھر وہ ہمیں اپنی مانند بنا دے گا اور ہم شیطان کو روکنے اور شیطان اور اس کے ساتھیوں کو روکنے کا وسیلہ بن سکیں گے۔ اگر آج کے پیغام نے آپ کے دل کو چھوا ہے تو واضح طور پر پاک روح آپ کے دل اور ضمیر میں کام کر رہا ہے۔ اگر آپ آج خداوند کے ساتھ منسلک ہونا چاہتے ہیں اور نئے سرے سے پیدا ہونے والے اس کے فرزند بننا چاہتے ہیں اور آپ خداوند کے ساتھ ایک رشتہ قائم کرنا چاہتے ہیں تو آپ دعا کر سکتے ہیں اور خداوند سے بات کر سکتے ہیں۔ آپ ابھی اگلے 1-2 منٹ میں یہاں پر ایسا کر سکتے ہیں اور وہ آپ کی زندگی کو تبدیل کر دے گا۔ یہ ایسا ہی ہوگا جیسے کسی نے اندھیرے والے کمرے میں روشنی کر دی ہو، کیونکہ آپ یہ جان جائیں گے کہ آپ کے گناہ اور جو بھی غلط کام آپ نے کیے ہیں ان کی قیمت ادا کر دی گئی۔ یہ ایک واحد طریقہ ہے جس سے انسان خدا کے ساتھ چل سکتا ہے۔ وہ یسوع مسیح کو اپنے نجات دہندہ کی حیثیت سے قبول کرنے سے ہی ممکن ہو سکتا ہے۔ خداوند کے پاس جانے کا یہ واحد راستہ کیوں ہے؟ کیونکہ وہی صلیب پر موا اور اس نے آپ کے گناہوں کی خاطر اپنی جان دی تاکہ آپ کو ایسا نہ کرنا پڑے، اور اسی وجہ سے آپ جس بھی حالت میں ہوتے ہیں خداوند آپ کو ایسے ہی قبول کرتا ہے۔ میں آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ اگر آپ نئے سرے سے پیدا ہونا چاہتے ہیں اور خدا کے فرزند بننا چاہتے ہیں اور خدا کی طرف سے ایسا اطمینان حاصل کرنا چاہتے ہیں جو ہمیشہ کے لیے آپ کی زندگی کو بدل دے گا، میرے ساتھ مل کر سادہ سی دعا کریں۔ خداوند یسوع، میں تیرے پاس آتا ہوں اور قبول کرتا ہوں کہ میں گناہ گار ہوں، مجھے تیرے فضل کی ضرورت ہے، اور ایمان رکھتا ہوں کہ تو نے میری خاطر اپنی جان دی اور تو پھر سے جی اٹھا۔ منت کرتا ہوں کہ تو میرے دل میں آ، میرے گناہوں کو معاف کر اور مجھے خدا کا فرزند بنا۔ میں تیرے فضل کو اپنی زندگی میں لیتا ہوں۔ تیرا شکر ہو کہ تو نے مجھے بچایا، میں تیری پیروی کروں گا۔ آمین۔ میں آپ کو مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں۔ اگر آپ نے میرے ساتھ مل کر یہ دعا کی ہے تو آپ زندگی کے ایک نئے حصے میں داخل ہو گئے ہیں جس میں آپ خداوند کے ساتھ چل سکتے ہیں۔ خداوند آپ کو برکت دے، اس کے فضل میں بڑھتے جائیں، اور میں دعا کرتا ہوں کہ یہ سارا فضل جو خداوند نے یسوع کے وسیلہ سے ہم پر کیا ہے یہ ہمیشہ آپ کی زندگی کا حصہ بنا رہے۔